یہ بات صبا کہیو ان سے یہ بات صبا کہیو ان سے وہ جن کی کملیاں کالی ہے یہ بات صبا کہیو ان سے وہ جن کی کملیاں کالی ہے یہ بات صبا کہیو ان سے وہ جن کی کملیاں کالی ہے اب ان کے غلاموں کے گھر کی اب ان کے غلاموں کے گھر کی دیوار الٹنے والی ہے اب ان کے غلاموں کے گھر کی دیوار الٹنے والی ہے یہ بات صبا کہیو ان سے وہ جن کی کملیاں کالی ہے بہت اچھے بھائی سبحان اللہ جی اللہ تو اللہ آپ کے سامنے خاص طور پر فلسطین کی نعت پاک میرے ذہن میں پڑھ رہا ہوں تو جو فرمائیں ارشاد کہیو کہیو کہ انہوں نے اپنی نظر کیوں ہم سے الگ فرما لی ہے ارے واہ کیا کہنے بھائی سبحان اللہ کہیو کہ انہوں نے اپنی نظر کیوں ہم سے الگ فرما لی ہے ہم نے تو انہی کی زلفوں کی ہم نے تو انہی کی زلفوں کی زنجیر گلے میں ارے واہ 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 زندہ باد بھائی زندہ تو انہی کی زلفوں کی زنجیر گلے میں ڈالی زنجیر گلے میں ڈالی ہے یہ بات صبا کہیو ان سے وہ جن کی کملیاں کالی ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ اور کہیو کہ ستم نے تیروں کی بوچھار ہمیں پر ڈالی ہے کہیو کہ ستم نے تیروں کی بوچھار ہمیں پر ڈالی ہے ہر شام نیا ہنگامہ ہے ہر صبح نئی پامالی ہے ہر شام نیا ہنگامہ ہے ہر صبح نئی پامالی ہے یہ
कमलिया काली है। बहुत अच्छे भाई, सुभान अल्लाह। इरशाद है कहियो के ये सूरत हाल है, अब हम मुंह को छिपाए फिरते हैं। कहियो के ये सूरत हाल है, अब हम मुंह को छिपाए फिरते हैं। हम मुंह को छिपाए फिरते हैं। चेहरे तो हैं गर्दन पर लेकिन, चेहरे तो हैं गर्दन पर लेकिन, चेहरों पे कहाँ अब लाली भाई, है। वाह वाह। चेहरों पे कहाँ अब लाली है। जिंदाबाद भाई, सादिक साहब। चेहरे तो है गर्दन पर लेकिन, चेहरों पे कहाँ अब लाली है। ये बात सबा के ही ओन से, वो जिनकी कमलिया काली है। और मक्ता देखिए जरा जी, अता करें इरशाद। कहियो के वही तो साथी है, कहियो के वो ये भी जाने हैं, कहियो के वो ये भी जाने हैं। रिंदों को लगी है प्यास बहुत, रिंदों को लगी है प्यास बहुत, और सबका प्याला खाली है। रिंदों को लगी है प्यास बहुत, और सबका प्याला खाली है। ये बात सबा के ही ओन से, वो जिनकी कमलिया काली है, अब उनके गुलामों के घर की दीवार उलटने वाली। भाई बहुत अच्छे भाई, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। GS हर्बल होलसेल आयुर्वेदिक अद्वियात का काबिल एतमाद मरकज। तिजारत के ख्वाहिशमंद हजरात को हम मुकम्मल ट्रेनिंग देते हैं। हमारे साथ तिजारत करके भरपूर पैसा कमाएं। उलमाए किराम, हुफ्फाज, डॉक्टर्स और मेडिकल वालों के लिए खुसूसी रियायत। तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें। कासमी हज उम्रह टूर्स एंड ट्रेवल्स हज उम्रह और दीगर मुकद्दस मुकामात की जियारत का भरोसेमंद मरकज। हज उम्रह जाने के ख्वाहिशमंद हजरात स्क्रीन पर दिए गए नंबरात पर कॉल करें।